مختار کو پیش کرتا ہوں۔ کیا تم عاشق ہو مختار؟ میرا ظاہر کیا بتاتا ہے؟ تمہارا ظاہر کچھ غلط بیانی کرتا ہے، خصوصاً تمہاری آنکھ کا زخم۔ شیطان سے محتاط رہنا مختار، تم ایک بڑے کام کے لیے مبعوث کیے جاؤ گے۔ تم مرجانہ کے بیٹے کو مارو گے اور اس کے منہ پر جوتا مارو گے۔ اس وقت اپنے پاؤں کے نیچے کے کنویں سے غافل مت ہونا، ممکن ہے وہ تمہیں دوزخ کی قبر تک پہنچا دے۔ استغفر اللہ ربی واتوب الیہ۔ خدا کی پناہ، انسان کی غفلت سے خدا کی پناہ۔ نقل ہے کہ اس شخص نے اسی چھت کے نیچے اور اسی جگہ پر ہمارے مولا حسین کے بریدہ سر پہ چوب خیزران سے مارا۔ مظلومیت حسین پر خون کے آنسو بھی بہائیں تو کم ہوگا، مگر آج شکر اور خوشی کا دن ہے۔ اپنے سر کے بال کٹوا کر مدینے میں مولا سجاد کے حضور اس سر کو لے جائیں، شاید اس ام الفتنہ کے سر کو دیکھنے سے ان کے غموں میں تھوڑی سی کمی واقع ہو جائے اور سکون ہو۔ لنگڑے ہو، کھڑے نہیں ہو سکتے، گونگے بھی ہو، خلیفہ آ گئے ہیں، دیکھ نہیں رہے؟ اندھے ہو، نہیں دیکھ رہے؟ وہ اللہ کی مضبوط رسی کو تھامے ہوئے ہے، اس کے ذکر میں کیوں حائل ہو رہے ہو؟ السلام علیکم، اہلاً وسہلاً۔ وعلیکم السلام۔ یہ کیسی مہمان نوازی جاہل کہیں کے؟ کیا اس کھنڈر میں تھوڑا سا پانی یا کوئی کھجور نام کی شے نہیں پائی جاتی کہ پذیرائی ہو سکے؟ یہ بیچارے تو معذور ہیں، انہیں نرم گدی پر بٹھانا چاہیے، نہ کہ زمین سخت پر۔ خدا لعنت کرے تم لوگوں پر، خدا لعنت کرے تم سب پر۔ تم لوگوں کو صرف ہماری بے عزتی کروانی آتی ہے۔ میں قربان جاؤں آپ پر، ہم نے چاہا کہ ہم حقیروں کے دوست پر بیٹھ کے آ جائیں، ہم نے چاہا کہ کسی نرم گدی پر تشریف رکھیں اور کچھ پانی پی لیں، مگر یہ خود مصر ہیں کہ زمین پر بیٹھیں اور کسی چیز کو منہ نہ لگائیں۔ کوئی گلہ نہیں ہے، اس بے نوا کی سرزنش مت کرو، اصل موضوع پر آؤ۔ کیوں بلوایا ہے مجھے؟ میں نے چاہا کہ تم آؤ اور ہم بیٹھ کر مسلمانوں کی اس افسوسناک حالت پر کچھ غور کریں۔ تفرقہ ابن علی، اس تفرقے بازی نے دین کے پاک درخت پر ٹڈی دل کی طرح حملہ کر دیا ہے۔ اگر ہم اس کی خبر نہ لیں تو وہ دین کی جڑ کو کھوکھلا کر دے گا۔ مجھ بیکار اور معذور شخص سے کیا کام ہے تمہیں؟
बेकार और बीमार शख्स कोई झूठा आदमी नहीं है। खानदान और असर नसब के लिहाज से रसूल खुदा के भतीजे हो। तुम्हारे मुरीद इराक में अनकरीब खुदाई का दावा करने वाले हैं। अलबत्ता तुम्हारा कोई कसूर नहीं। मुरीदैन हमेशा 2-4 हाथ से गुजर ही जाते हैं, तो उन्हें महार का रोना बनता है। खुदा मुख्तार ने तुम्हारे नाम से इराक में लोगों का माल हड़प करना शुरू कर दिया है। लोगों के दिलों में अपना खौफ बिठा रखा है उसने। कहता है उसके पास तुम्हारा हुक्म है। मैंने मुख्तार को कोई हुक्म नहीं दिया। मैं जानता हूं, अगर तुमने मुख्तार को हुक्म दिया होता तो तुम अपने चचा की शरीयत को पीठ दिखा देते। आप इस गुनाह कबीरा से मुबर्रा हैं। मैं चाहता हूं कि आप इस बलून के झूठ को लिखकर भेज दें ताकि लोग समझ जाएं कि उन्होंने एक झूठे शख्स के हाथों बैत की है। मैं ये नहीं कर सकता। क्या फरमाया आपने? नहीं कर सकता बंदे खुदा। रवा नहीं है कि मैं मुख्तार और उसके क़याम पर जुल्म करूं। उसने मेरे मजलूम भाई हुसैन के इंतकाम के लिए क़याम किया है ताकि हमारे दिलों के जख्मों के लिए एक मरहम बन जाए। वो इस हक के साथ उठा है कि तुमने सिर्फ उसका दावा किया था। आशूर के मकतूलीन के तमाम वरसा मुख्तार के लिए दुआ को हैं। अली के बेटे मुख्तार ने अपने इस अच्छे काम का सवाब अपनी जा तलबी के बाइस कमा दिया है। खून हुसैन का इंतकाम सिर्फ एक बहाना था। मुख्तार का असली इरादा दोनों इलाकों की बादशाहत का हुसूल है। उसने खुतबा पढ़ा है, हमारी बेत तोड़ चुका है, हमारे हुक्काम को माजूल कर दिया उसने, फौज तैयार कर ली है और ऐसी हुकूमत तैयार कर चुका है जो सुफियानी काफिरों से ज्यादा खौफनाक है। आप मसलहते मुस्लिमीन को तरजीह देते हैं या चंद लोगों के जाती मफादात को? ज्यादा बहस मत करो। मुख्तार को एक खत लिखो और मामला खत्म करो। मेरे मुख्तार को खत लिखने से तुम्हारे कामों में कोई गिरा नहीं खुलने वाली। तुम सिर्फ एक खत लिख दो, गिरा खोलना मेरा काम है। मुख्तार मेरा नुमाइंदा नहीं है कि मैं उसे खत लिखूं। मुख्तार खुद मुख्तार आदमी है, चाहे हुकूमत पे रहे या ना रहे। मैं न तो उसे हुकूमत पर रहने की नसीहत करूंगा न छोड़ने की। वस्सलाम। सही। कबीले बनी हाशिम के लोग जहां तक झगड़ा हो सुलह करना पसंद नहीं करते। मसलहते मुस्लिमीन का तकाजा हो तो मुझे इस कबीले के रूबरू होने में कोई कबात नहीं। तुम्हें कुछ मोहलत दे रहा हूं। एक खत के जरिए अपने इस रस्सी तुड़ाए हुए सकाफी कुत्ते को मार कर लो। इसे हिफाजत के साथ एक हीमे में
जमजम के करीब ठहराओ ताकि दुआ के जरिए अपने तकब्बुर का इलाज कर सके। अपने गासिब खलीफा से कह दो कि जंग जमल को जरा याद कर ले और हमारे सैयद और सरदार को अजियत देने से बाज आ जाए। खुदा की कसम अगर मेरे आका के वजूद का एक बाल भी कम हुआ तो जुबैर की पूरी सल्तनत को आग लगा दूंगा। क्या आप अपने पैगाम को लिखेंगे नहीं? नहीं, हमारी मक्के से खत और किताबत खत्म हुई। आज से हमारे माबैन तलवार ही कजावत करेगी। अबू मुफ्तिस। जी अमीर। जदली को फौरन बुलाओ। इताअत अमीर। कहाँ हो अबू अब्दुल्ला? आजकल नजर ही नहीं आते। आपके जेरे साया मशकें करते हैं ताकि जिहाद अकबर में पीछे न रह जाएं। मैंने कसम खाई थी कि आपके मेंबर के नीचे बैठने वालों में से रहूं, जो कि हूं। बिला मुबालगा आज तक आपके एक खुतबे को भी नहीं छोड़ा मैंने। किस तरफ मस्जिद में बैठते हो कि नजर ही नहीं आते? किसी ऐसे कोने में बैठता हूं कि खतीब की नजरों में न आ सकूं। क्यों? दो वजूहात के तहत अबू साक, रियाकारी से भी बचना था और कयाम के गनाइम और लालच से भी बचना चाहता था। अगर हमने आपके साथ मिलकर कयाम किया था तो एक ऐसा फर्ज था जो हमारी गर्दन पे सवार था, बगैर किसी लालच और मकसद के। कयाम के बाद फासला इसलिए अख्तियार किया ताकि आप पर बोझ न बन जाए। मुझे यकीन था कि जब कभी मेरी जरूरत होगी अमीर मुझे बुलाएंगे। नियत जदली मुझसे पोशीदा नहीं है। अगर मैंने अब तक तुम्हें नहीं बुलाया था तो इसकी वजह यह थी कि मैं बड़े कठिन मैदानों के शेर को छोटे मोटे और मामूली कामों में इस्तेमाल नहीं करना चाहता था। इस वक्त हम के मामले में एक ऐसी गिराह लग गई है जो सिर्फ तुम्हारे हाथों ही खुल सकती है। कह दें कि तुम्हें अपनी जान देनी होगी। मैं बगैरत हूंगा अगर जरा बराबर भी कराहियत का मुजाहरा करूं या अपनी जान देने से दरेक करूं। पेसर जुबैर ने सैयद को जमजम के करीब एक खीमे में कैद कर लिया है और उसने ये धमकी दी है कि अगर हमने सर तस्लीम खम न किया तो वो उन्हें कुछ हाशमियों समेत जिंदा जला देगा। जुबैर के मनहूस बेटे से कुछ भी बैद नहीं। मुझे क्या करना होगा? तुम्हें उमरा करने जाना होगा, एक ऐसे लश्कर के साथ जो बगैर तलवार और जंगी लिबास के हो। तुम सबको एहराम पहनना होगा और अपने आप को सैयद के पास पहुंचाकर उन्हें उस चुंगल से निजात दिलाना होगा और किसी महफूज मकाम पर मुंतकिल करना होगा। हमें किसी ताबड़तोड़ हमले की इजाजत है या नहीं? ताबड़तोड़? लकड़ी लाठी।
زبیریوں کو ڈرانے کے لیے یہ ضروری ہے. مگر اتنا دھیان رکھنا کہ حرم کعبہ میں کوئی خون نہ بہے. اور ہاں، کام مکمل ہونے تک کسی کو بھی تمہارے اس غیر مرئی لشکر کی خبر تک نہ ہونے پائے. یہ دعائیں تمہارے منہ پر ماری جائیں. اتنے سارے زوار ہیں، ایک بیمار یا معذور نہیں جو ہم سے یہ تختی کرایہ پر لینا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اٹھیے میرے آقا، ہمیں جلدی یہاں سے جانا ہوگا، وقت بہت کم ہے. آپ کون ہیں؟ یہ سب کیا تماشا ہے؟ آپ کو بچا کر لے جانے پر ہم مختار کی طرف سے مامور ہیں. حرم کعبہ کے اندر لکڑی لاٹھی مکرو ہے بندے خدا. یہ حصار میرے لیے مقدس ہے، میں یہ حصار نہیں توڑوں گا. میں معذرت چاہتا ہوں، اس صورت میں مجھے آپ کو زبردستی لے کر جانا ہوگا. ارے ارے ارے، یہ حرم کعبہ ہے، کوئی گلی کوچا نہیں. تخت کہاں لیے جا رہے ہو؟ یہ لو، یہ رہی اس کی قیمت. یہ کیسا نعرہ ہے؟ ہمارا خون حسین سے کیا واسطہ؟ معافی چاہتا ہوں بھائی، جعفر، یہ کیا شور شرابہ ہے؟ محمد ابن علی کو چرا کر لے گئے. چرا کر لے گئے؟ کیا وہ سونا تھا جو چرا لیا گیا؟ قربان جاؤں آپ پہ، مختار کے آدمی لاٹھیوں کے ساتھ صحن کعبہ پر حملہ آور ہو گئے اور علی کے بیٹے کو اپنے ساتھ لے گئے. خدا تمہیں نیست و نابود کرے مختار. جعفر، حجاز سے 2 لشکر لے کر جلد از جلد بصرہ میں مصعب کے پاس پہنچو. محلب کو احواز سے بلوا لو اور کوفے پر حملہ کر دو. جو پرچم عدل و انصاف آج آپ لوگوں نے کوفے کے دارالحکومت پر نصب کیا ہے، یہ آپ ہی کی دعاؤں اور خلوص کے مرہون منت ہے. رحمت کے کھلے ہوئے دروازے آپ لوگوں کے ہی درد مند دلوں کا حاصل ہے کہ آپ لوگوں نے آنسوؤں سے گناہوں کو دھو دیا اور عدل کی تلوار کو ان مفسدین کی گردن پر رکھ دیا
کہ جنہوں نے آل رسول پر پانی بند کیا اور زندگی کی نعمت کو ان سے چھین لیا، آپ کو اس کا اجر ضرور عطا ہوگا۔ جان لیجئے کہ آپ کی عدل کی تلوار کی چمک نے ظالموں کی آنکھوں کو اندھا کر دیا ہے اور ان کی جان پر وحشت لاحق کر دی ہے، اور ان کے دھوکے باز بناوٹی چہروں سے نقاب اٹھا کر انہیں عدل و انصاف سے کھل کر مقابلہ کرنے والا بنا دیا۔ آل زبیر کی عدل و انصاف سے جنگ کوئی آج کی بات نہیں ہے، اس دشمنی کی جڑیں جنگ جمل سے جا کر ملتی ہیں۔ آج بنی زبیر نے خانہ کعبہ کو بنی ہاشم کے لیے ناامن بنا دیا ہے۔ یہ جو ہمارے آقا اور سردار حضرت محمد حنفیہ ابن علی ابن ابی طالب کو خانہ کعبہ میں زندہ جلا دینا چاہتے تھے، یہ کوئی جھوٹ نہیں ہے۔ بنی زبیر کا ارادہ تھا کہ وہ محمد ابن علی کے ساتھ وہی سلوک کریں جو بنی امیہ نے حسین ابن علی کے ساتھ کیا، اور اگر ہماری غیر مرئی فوج ایک دن بھی دیر سے مکہ پہنچتی تو ہمارے مظلوم سید و سردار زبیر کے بغض اور کینے کی آگ میں جل جاتے اور شیعہ پھر سے ایک بہت بڑے غم میں داغدار ہو جاتے۔ خدا کی قسم میں اس حق میں نہیں تھا کہ بنی زبیر سے کوئی جنگ کی جائے، مگر میں کیا کروں، اس قوم کے کان حق بات کو سنتے ہی نہیں ہیں، ان کی آنکھیں سچائی کو دیکھتی ہی نہیں اور نہ ان کے دل میں خوف خدا ہے۔ میں نے جتنی بھی کوشش کی کہ مصالحت، مذاکرات اور خط و کتابت کے ذریعے کوفے اور مکے کے تعلقات کو بحال کروں، کوئی فائدہ نہ ہوا۔ بنی زبیر کی ایک ہی ضد ہے کہ ہم کوفے کو ان کے حوالے کر دیں۔ تو تسلیم کر دینا، آخر کب تک جنگ کے نعرے بجانا چاہتے ہیں؟ آخر کوفے والے زبیریوں سے لڑنے کیسے چلے جائیں جبکہ انہیں شامیوں کے خلاف لڑنے میں کوئی فائدہ نہیں ہوا؟ ارے او ابو عبید کے بیٹے، میں کم از کم موصل سے یہاں تک اس لیے نہیں آیا کہ واعظ و نصیحت کے ممبر تلے بیٹھ جاؤں۔ میں تمہارے اور اشتر کے بیٹے کی منمانیوں سے تنگ آ چکا ہوں، میں اپنا حق مانگنے آیا ہوں۔ بہت خوب، بتاؤ کس نے تمہارا حق کھایا ہے؟ جھوٹی حکومت نے میرا حق کھایا ہے۔ موصل کی سرزمین کو مجھ جیسوں نے فتح کیا اور اس کے خزانے تم لوگوں کے حصوں میں آ گئے۔ آپ لوگ جو سنت رسول کی باتیں کرتے ہیں، مال غنیمت کو فوجیوں کے درمیان انصاف سے کیوں نہیں بانٹتے؟ اے لوگوں، اگر موصل کی سرزمین سے حاصل ہونے والے غنائم کو عادلانہ طریقے سے بانٹا جاتا تو ہر کوفی مجاہد کو اچھا خاصا سونا مل جاتا۔ تم نے اور تمہارے ساتھیوں نے جنگی غنائم کی تقسیم پر جو اعتراض کیا ہے اس کی خبر ہمیں مل چکی ہے ابن حر۔ تو میں اعتراض کرنے کی بنا پر سرزنش نہیں کرتا، مگر ان باطل عقائد کو نشر کرنے کی وجہ سے تم سزا کے حقدار ہو۔ تمہارا حق صرف اتنا ہی ہے جو ابراہیم نے معین کیا، یعنی لشکر خدا سے نکالا جانا۔ خدا کی فوج قصد قربت سے میدان جنگ کی طرف جاتی ہے بندہ خدا، نہ کہ مال غنیمت کی لالچ کے لیے۔ مختار، کوئی بھی عقل مند آدمی مال غنیمت کے لیے اپنی جان کی بازی نہیں لگاتا۔ مجھ جیسوں نے آج تک بے خوف ہو کر تمہاری رکاب میں تلوار چلائی ہے اور کسی خطرے سے فرار نہیں کیا۔ عدل و انصاف پر عقیدہ رکھنا بھی ہم نے آپ ہی سے سیکھا ہے۔ کیا ہو گیا کہ ناانصافی پر اعتراض کو مضر عقائد شمار کر رہے ہیں؟ بغیر سوچے سمجھے اور بے بنیاد اور جاہلانہ اعتراض مضر ہوتا ہے۔ تم حکومت چلانے کے معاملات میں سے جانتے ہی کیا ہو نوجوان؟ جو کچھ مال غنیمت کی مد میں حاصل ہوتا ہے وہ سب کا سب فوجیوں کا حصہ نہیں ہوتا ہے جسے انصاف سے بانٹ دیا جائے۔ سب سے پہلے مال غنیمت کا کچھ حصہ بیت المال کا حصہ ہے جسے لوگوں کی ضروریات پر خرچ کیا جاتا ہے۔ دوسرا یہ کہ فوج کے کھانے پینے کے اور دیگر خرچے بھی ہیں جو انہی پیسوں میں سے پورے کیے جاتے ہیں۔ تیسری بات یہ کہ تہمت لگانے کے بجائے ثابت کرو کہ ابراہیم اشتر جو موصل کی فوج کا سپہ سالار ہے، اس نے تم سے جو ایک عام فوجی ہو 1 دینار بھی مال غنیمت زیادہ لیا ہے تاکہ میں اسے فوج سے نکال دوں اور اس پر حد جاری کر دوں۔ میں یہ ثابت کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کے دعوے سب جھوٹے ہیں۔ اے لوگو، مختار وہی شخص نہیں جس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اپنے قیام کی کامیابی کے بعد حکومت کو شورا کے حوالے کر دے گا؟ کیا اس نے حکومت کی کرسی چھوڑ دی؟ تو جب حکومت کو شورا کے حوالے کر دو گے، میں یہ بھی مان لوں گا کہ تمہاری عدل کی باتیں بھی جھوٹی نہیں تھی۔ رک جاؤ نمک حرام، امیر مختار کی غیرت و حیا کی قسم،
अगर अपने तारीख अफकार से दस्तबरदार न हुए कूफे को तुम्हारे लिए जहन्नुम बना दूंगा। बाबू, मैं अगर तुम जैसे कुत्तों के भौंकने से डरता होता तो कभी तुम्हें पत्थर ना मारता। बिन शुमैद, खुदा के घर की हुर्मत का पास रखो। जाने दो इसे मेरे भाई। अमीर, इब्न हुर एक पागल और मनमानी करने वाला शख्स है। मुमकिन है बनी जुबैर ने उसे खरीद लिया होता कि हमारे दरमियान फूट पैदा करे। अगर उसके गुस्ताखी का मुंह तोड़ जवाब ना दिया तो कल से हर एरा गैर आपके सामने शेर बन के खड़ा हो जाएगा और अपने अजदाद की खोई मीरास का मुतालबा करेगा। बिन शुमैद, एक मुसलमान हाकिम पर एतराज करना हर मुसलमान का हक है। यही मौला अली का तरीका था। हम उसके अकायद के जुर्म में उसे तंबीह नहीं कर सकते। जब वो तलवार निकाल ले और शर फैलाए और लोगों की जिंदगियां हराम करने लगे, फिर हम उसे उसके अमाल की सजा देंगे। भाइयों, इब्न हुर ने एक ऐसी बात भी की जो आप लोग मेरे मुंह से सुनना चाहते हैं। खुदा ने चाहा तो बनी जुबैर के मामले से फारिग होने के बाद हुकूमत को लोगों की राय के हवाले कर देंगे, क्योंकि हमारी हुकूमत एक आजाद और अवामी हुकूमत है। ये क्या रोज का तमाशा है बगैर तो? हमने कोई गुनाह किया है कि हम मुख्तार के पड़ोसी हैं? खांसी आ जाए या छींक आ जाए तो ध्यान रखना पड़ता है कि नामहरम हमारी आवाज ना सुन लें। सारा दिन हमें अपने घर में सुकून से कोई काम करना भी नसीब नहीं होता। आखिर तुम लोगों को जरूरत क्या थी यहाँ पर आकर रहने की? तुम लोग जो अपने साय से भी डरते हो और हर वक्त सिपाहियों को तुम लोगों की हर जगह हिफाजत करनी होती है, तो फिर अपने उसी जहन्नुम महल में जाके क्यों नहीं रह लेती? मुझे समझ में नहीं आता कि आखिर कब तक ये बेहिसी आम रहेगी। मैं कहती हूँ खोलो इस तबेले के दरवाजे को। चुप हो जाओ औरत, बदतमीजी करोगी तो तुम्हारी शामत लगा दूंगा। जचता है तुम पर और तुम्हारे जाबिर अमीर पर जचता है। आओ आओ मेरी शामत लगाओ बगैर तो। लानत है शैतान पर। है कि अमीर मुख्तार की हुकूमत में औरतों की तौहीन जुर्म है, वरना मैं तुम्हारे बाल पकड़कर घोड़े से बांध देता ताकि तुम्हारा मुंह आइंदा बदतमीजी और बेगैरती के लिए ना खुल पाए। हाँ, औरतों की हुर्मत तो उस अमीर को होती है जो मुसलमान होता है और हलालो हराम की तमीज होती है, ना कि तुम और तुम्हारे उस खूंखार जालिम अमीर को। आओ आगे आओ आओ, मेरी अबाया उतार कर मेरे बालों को घोड़े की दुम से बांध दो। नहीं नहीं, उसे मत छूना वरना अपनी औकात दिखा देगी। उसे जानते नहीं हो तुम लोग। ये औरत कल तक सिर्फ एक रेशमी रुमाल थी अपने शौहर की कबा की जेब में। जब से इब्ने हुर ने अपनी इज्जत का आले जुबैर के हाथों सौदा कर लिया है, तब से अपने रेशमी रुमाल को अपने मकासद को पाने का जरिया बना लिया है। एक देख दूसरी देख को कहती है तुम्हारा मुंह काला है। हो सकता है कि मुख्तार की बेगैरती मेरे शौहर में भी सरायत कर गई हो। कल तक इब्ने हुर मुख्तार की रकाब में था तो उसकी गैरत पहाड़ जैसी थी। जब से मुख्तार ने अपने सारे रंग दिखाना शुरू कर दिए हैं ताकि हुकूमत के तख्त पे राज कर सके, तो मेरे शौहर जैसे लोग बेगैरत हो गए हैं। अरे लोगों, ये मोहल्ला सिर्फ एक मुख्तार का है या हम सब का? आखिर क्यों रोजाना सिपाहियों के बड़े बड़े रेवड़ आते जाते रहते हैं और लोगों का सुकून बर्बाद कर देते हैं? एक दिन, 2 दिन, 10 दिन, 1 महीना, 1 साल, आखिर कब तक हम इतने ढेरों ढेर सिपाहियों के ज़ेरे साया सांस लेते रहें और चिल्ला भी नहीं सकते? खुदा ना खास्ता मुख्तार 100 साल तक बादशाहत तो नहीं करना चाहता। मुख्तार की 100 साल की हुकूमत तो पुरानी बात हो गई है, मगर मुख्तार इतने अरसे हुकूमत करेगा कि तुम और तुम्हारा शौहर घुट के मर जाओ। इस घर में तो हमेशा से आना जाना लगा रहा। ये आना जाना कल तक तुम्हें क्यों तकलीफ नहीं दे रहा था? क्योंकि तुम और तुम्हारा वो रंग बदलने वाला शौहर कल तक मुख्तार के नाम का सीना पीटते थे। आज मुख्तार बुरा बन गया है क्योंकि जो रकम मोहतरमा के शौहर को दी गई है वो इस नवाबजादी के अखराजात को पूरा नहीं कर सकती। इसे शेरनी बना दिया है ताकि ये मुख्तार के खिलाफ खड़ी हो सके। हर खुला दरवाजा और बिछा हुआ सुफरा रख रखाव नहीं होता। वैसे मैं भी कुछ अरसे पहले अपने दरवाजे पर इस मलका की तरह काफी चहल पहल रखती थी। बकवास बंद करो बासारी औरत। लगता है कि वसाइल को हसरत से देखने ने कुछ ज्यादा ही तुम्हारी जबान खोल दी है। मुझे मजबूर ना करना कि मैं तुम्हारी सारी इज्जत की दास्तानें खोल दूं। अरे लोगों,
آخر ہمارا جرم کیا ہے کہ 4 دن ان تنگ کرنے والے سپاہیوں کے بغیر سکون سے جینا چاہتے ہیں؟ ہمیں اس کا حق ہے کہ نہیں؟ یہ کیسی حکومت ہے جو پڑوسی کے حقوق تک تو جانتی نہیں ہے اور پڑوسی کے اعتراض کا جواب تہمت سے دیتی ہے؟ یا تو تم لوگ یہ محلہ خود چھوڑ دو یا پھر میں خود تم لوگوں کو یہاں سے نکلوا دوں. ہاں آخر پالتو کس کی ہو؟ ابن زبیر کے کتے جو ٹھہرے. یہ محلہ کسی کی جاگیر نہیں ہے محترمہ. جب ابن زبیر نے وہ سونا جو اس نے تمہارے شوہر سے وعدہ کیا تھا وہ دے دیا اور تمہارے شوہر نے محلہ خرید لیا اور تمہارے نام کر دیا سر آنکھوں پہ، پھر ہم یہ محلہ چھوڑ دیں گے. اور ہاں، آج کی بات میں یہ نہ دیکھوں کہ تم شور شرابہ کرو اور سارے محلے کو سر پر اٹھا لو. یہ سپاہی مرد ہیں اور انہیں شرم آتی ہے کہ تم جیسی زبان تراز عورت کے منہ لگے. مگر میں عورت ہوں. سن رہی ہو نا نیلی آنکھوں والی منہ پھٹ عورت؟ خدا کی قسم کھا کر کہہ رہی ہوں، اگر دوبارہ تم نے زبان درازی اور بے حیائی دکھائی تو تمہاری نجس زبان کو اپنے ان پنجوں کے ذریعے تمہاری حلق سے کھینچ لوں گی. تمہارے پنجے تمہارے اس جلاد چور کی تلوار سے زیادہ تیز نہ ہو تو کچھ کم بھی نہیں ہے. خدا نے بھی 2 بچھوؤں کی کیا خوب جوڑی بنائی ہے. مجھے اپنے تیز پنجوں سے ڈرا رہی ہو؟ ہم بھی کوئی معذور نہیں ہیں. اب جب لڑنے کی ٹھان ہی لی ہے تو آؤ لڑو. دیکھتے ہیں کس کے ناخن اور دانت زیادہ تیز ہیں. خدا تمہیں معاف نہ کرے مختار. تمہاری روٹی پانی کم پڑ گئی تھی کیا جو تم نے حکومت کرنے کی ٹھان لی؟ یہ کیا مشکل کھڑی کر دی تم نے. آپ کہاں جا رہی ہیں دمہ جان؟ آپ کوئی غیر تو نہیں ہے؟ تم اپنے شوہر سے بات کرنے آئی ہو میری بچی. میرا یہاں سے جانا ہی بہتر ہے تاکہ تم کھل کے بات کر سکو. ہم سن رہے ہیں بانو. آج تم بہت یاد آئے. آج اپنے حور کی بیوی ماریا نے تمہارے گھر کا دروازہ پیٹا. تمہیں اور تمہاری حکومت کو نجس کر کے چلی گئی. میرا تو دل چاہ رہا تھا کہ زمین پھٹ جائے اور میں اس میں دفن ہو جاؤں. میری کچھ زیادہ کمی بھی نہیں تھی. اس کے شوہر نے بھی آج خدا کے گھر میں میرے خطبے کو توڑ دیا. مجھے چور، جھوٹا اور دغاباز کہا اور چلا گیا. تم کچھ کرو گے نہیں؟ کیا کروں؟ تم تو جانتی ہو کہ یہ سب اچھلنے والے بنی زبیر کے پالتو چیلے ہیں. کوفے کی عوام کو ہمارے خلاف کھڑا کرنا چاہتے ہیں. ان کی خیانت سر عام ثابت ہو جانے تک میں کوئی قدم اٹھاؤں یہ خلاف مصلحت ہوگا. میرا دل اس بات پر جل رہا ہے کہ ساری زندگی عزت کے ساتھ جینے کے بعد آج ہم بے عزتی جھیلنے پر مجبور ہیں، وہ بھی اس منصب کی وجہ سے جس کی عمر پھول کی طرح مختصر سی ہوتی ہے. آج ہے اور کل دھواں بن جائے گا. ایسے دن بھی تھے کہ تمام کوفے والے مختار کے نام کی قسم کھاتے تھے. ہمیں کیسی ڈھارس تھی کہ ذرا کچھ ہوتا تھا تو ہمارا وارث ہماری فوراً سنتا تھا. جب سے تمہارے قدم اس ویران محل میں آئے ہیں سب ہی کچھ بدل گیا. تم جھوٹے، دغاباز اور چور بن گئے اور میں ایک گری ہوئی عورت. تم نے اس لیے جنگیں لڑی کہ آج تم یہاں پہنچ جاؤ. کیا یہ محل، یہ تاج، یہ تخت تمہیں اتنا عزیز ہے کہ لوگ تمہارے سر کو قلم کرتے ہیں اور تم کچھ نہ بولو؟ سوچ سمجھ کر بات کرو ناریا. جنگ ایک ایسا فریضہ ہے جو دین نے مجھ پر لاگو کیا ہے. اگر اس کے علاوہ کچھ اور ہوتا تو میں بھی پچھلے بادشاہوں کی طرح محل اور تخت و تاج سے چپک جاتا اور میری پیغمات خسروی محلوں کی ملکائیں ہوتی. تم اور عمرہ کل اپنے اپنے گھروں کو گئی ہو، کل میں بھی آ جاؤں گا. کون سا کل؟ شاید یہ کل 100 سال بعد آئے. اگر تمہارے دل میں ریاست کی طلب نہ ہوتی تو تم اس جادوئی محل میں ایک لمحہ بھی نہ رکتے. کون ظالم ہے ناریا، تم یا میں؟ ظلم نہیں کہ ایک عمر میرے ساتھ گزار دینے کے بعد بھی تم میرے درد کو نہ سمجھ پاؤ. تمہارا مسئلہ قاتلان حسین کا تھا کہ جنہیں تم نے مار دیا ہے. حکومت میں رہنے کا کوئی اچھا انجام نہیں ہوتا مختار. ذرا گنو تو
تم سے پہلے کتنے بادشاہ اس محل میں آئے اور ان کا کیا حشر ہوا. دیکھو اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے اپنے آپ کو اور ہم کو اس مشکل سے نجات دلا دو. میں تم سے گزارش کرتی ہوں مختار، میں تمہارے پیر پڑتی ہوں، کم از کم ایک بار مجھ بے وقوف کی بات سن لو. میں جب تک زندہ رہوں گی تمہاری شکر گزار ہوں گی. قاتلان حسین میں سے کچھ لوگ زبیدیوں کی پناہ میں اور ہمارے خلاف فتنہ انگیزی کر رہے ہیں. خدا نے چاہا تو ان کے شر کو دفع کر کے اس کرسی کو چھوڑ دوں گا اور حکومت کو اہل علی کے حوالے کر دوں گا. اور تم بھی ماریا اور جیسی عورتوں کے اعتراضات پر دل چھوٹا مت کرو. کچھ دنوں کے لیے دل پر پتھر رکھ لو. خدا تو دیکھ رہا ہے نا. یہ مظلومیت اس قوم کی تہمتوں کے مقابلے میں بے اجر و ثواب نہ رہے گی. زلزلہ بن کر ولولہ دکھا دو. بیوہ عورتوں کی آہو بکا اور گریے پر دھیان مت دینا. مختار کے سپاہیوں کے دفتر کی کمر توڑ دو. جو کچھ بھی مال غنیمت ملے وہ سب تمہارا ہوگا. عورتوں کے سونے کے ہار بندے اور چوڑیوں سے لے کر ان بے زبان سکوں تک جو مختار نے اپنے سپاہیوں کو دیے ہیں، ایسے شب خون مارنا کہ جیسے مختار کی حکومت کے قلب پر غیب سے کوئی تیر آ کے لگا. گھبراؤ مت بڑھیا، ہم مختار کے دوستوں میں سے ہیں. مختار تو عورتوں پر وار نہیں کرتا. تمہارا شوہر کہاں ہے؟ شوہر؟ وہ تو عین البردہ کی جنگ میں شہید ہو گئے تھے. اچھا، تو پھر تم مختار کی خاص حمایتوں سے بھی مالا مال ہو. رحم کرو، تم لوگ مسلمان نہیں ہو کیا؟ میرے پاس کوئی بھی سونا نہیں ہے، اپنا پیٹ کاٹ کے یتیموں کو پالتی ہوں. رحم کرو. مجھے بچاؤ، امی بچاؤ، مجھے بچاؤ. اتنا کافی ہے، چلو. ارے یہ کیا کیا ہے ہمارے ساتھ؟ اس سارے ناحق خون پر کس کا قصور ہے؟ کیا یہ تھی وہ عدل انصاف کی حکومت جس کا تم نے وعدہ کیا تھا؟ پیچھے رہو، امیر تم لوگوں کی بات سن رہے ہیں. یہ کیا تماشا ہے جو ہمیں پیچھے ہٹا رہے ہو؟ میں امیر کو دیکھنا چاہتی ہوں. میں کہتی ہوں ہٹو میرے سامنے سے. فضول کی باتیں مت کرو بہن، اپنا شکوہ بیان کرو. امیر سن رہے ہیں. اندھے ہو؟ میرا شکوہ میرے زخم ہے، میرا شکوہ میرا ویران گھر ہے، میرا شکوہ ناامن حالات ہیں، میرا شکوہ ناانصافی ہے. اگر امیر کے کان سننے والے ہوتے تو آج ان فقیروں اور غریبوں کا یہ حال نہ ہوتا. اسے آنے کا راستہ دو سپاہی. آگے آؤ بہن، ادھر آؤ.
थूको मेरे मुंह पर। मेरे मुंह में खाक। बिन कामिल, इसी वक्त इब्ने हुर के घर जाओ, उसके घर को वीरान कर दो और उसके घर वालों को कैद कर लो। क्या ये बेहतर नहीं होगा कि जो हुक्म दे रहा हूं वही करो बिन कामिल। क्या समझाना चाहते हो? कुछ लुटेरे लोगों के घरों पर हमला आवर होते हैं, तोड़फोड़ और जलाओ घेराव कर रहे हैं, तुम्हारी और तुम्हारे सिपाहियों की इज्जत को पामाल कर रहे हैं, हुकूमत को नालायक और कमजोर दिखाना चाहते हैं, और तुम ये समझाना चाहते हो कि मैं अपने गुस्से को ठंडा कर लूं और नरमी से काम लूं, इतनी रोने की आवाजों को न सुनूं। अगर मैं इन सिपाहियों का सरदार होता तो इब्ने हुर की खाल को नोच कर रख देता। या तो हमें लोगों की जान और माल और इज्जत और आबरू की हिफाजत करनी आती है या नहीं आती। अगर नहीं आती तो बेहतर यह होगा कि हम मर जाएं। कल रात औरतों और बच्चों के साथ जो सुलूक हुआ है उसके कसास में इस घर को तबाह और बर्बाद कर दो। तबाह कर दो? मुख्तार जैसे खुखार से यही तवक्कुह की जा सकती है। तुम्हारा नामर्द शौहर किस सुराख में छुपा हुआ है? नामर्द तो तुम लोग हो जो एक औरत पर हमला कर रहे हो। तूफ है तुम लोगों की गैरत पर। तुम लोगों ने शर्म हया को बिल्कुल ही खत्म कर दिया है। अगर कुछ गैरत होती तो अपनी दाढ़ियां मुंडवा कर अबाया ओढ़ लेते और वही बेहतर होता। मेरा शौहर बीच मैदान में है, दम है तो जाओ शिकार कर लो, उसके घर वालों से क्या लेना देना। चमगादड़ दिन में तो छुपता फिरता है और रात को मैदान में आ जाता है और उड़ता फिरता है। इसे कैद कर लो। मैंने उस अदलो इंसाफ का फातिहा पढ़ लिया जो गुनाहगार मर्द के बदले में उसकी बेगुनाह औरत को सजा देता है। इसे सूली पे चढ़ा दो, मार दो इसे जान से मार दो। इसे रस्सी से क्यों बांध कर लाए हो? क्या करना चाहिए था बहन? इस बेगैरत मर्द की बेगैरत बीवी के बालों को घोड़े की दुम से बांध कर घसीटना चाहिए था, ताकि इसके बेगैरत शोहर को पता चले कि यतीमों और बेवाओं के साथ जुल्म करने का क्या अंजाम होता है। मेरा शोहर तुम्हारा फौजी था, उसने कोई कम तलवार चलाई, कम जानिसारी दिखाई उसने? क्यों बागी हुआ वो? हाकिम का फसाद रियाया को बागी बना देता है और सरदार का फसाद फौजी को। तुम लोगों ने मेरे शोहर का हक मारा तो वो तुम्हारा दुश्मन बना, और फिर मेरे शोहर की तुम लोगों से दुश्मनी का मुझसे क्या वास्ता? क्या यही एक मुसलमान का तरीका कि एक औरत पर हमला करके लोगों के सामने उसकी बेइज्जती करके उसका मजाक उड़ाया जाए? क्या यही थी वो अली की अदालत जिसका नारा लगाते थे? शौहर कहाँ है तुम्हारा? मेरा शौहर दरबदर और बेघर है। अगर मुझे पता होता कि वो कहाँ है तो उसके पास चली जाती और अपने आप को तुम लोगों के पंजों की दर्द से बचा लेती। इस औरत की जबान हद से ज्यादा तेज है अमीर, मीठी जबान से मुंह नहीं खोलेगी। मुझे किस चीज का इकरार करना होगा? उस गलत तोहमत का जो तुम लोगों ने मेरे शौहर पर लगाई है। किसने देखा कि मेरे शौहर ने कल रात को लोगों के घरों पे हमला करके जलाया, तबाह किया और मारा वगैरह वगैरह? ये तुम लोगों की अपनी चाल है कि तोहमत के जरिए अपने मुखालिफिन को रास्ते से हटाना चाहते हो। मेरे शौहर में इतनी शुजाअत है कि वो अपने हक को खुल्लम खुल्ला सारे जमाने के सामने मांग सकता है। ये सामने आ गया कि तुम और तुम्हारे बेगैरत शौहर ने बनी जुबैर की मदद से हमारी हुकूमत की कब्र खोद डाली है। साजिश हर लिहाज से नबी तुली हुई है। हाँ, हमारी गैरत और इंसाफ का यह तकाजा नहीं है कि किसी बेशर्म और बदतमीज औरत पर तलवार उठाए। मुमकिन है तुम्हारा बदमाश मिजाज शौहर भी यही तवक्को रखता होगा, जब ही खुद तो चूहों की तरफ भाग निकला और एक चुड़ैल को हमारे लिए छोड़ गया। मगर मैं मुख्तार साकफी ये साबित कर दूंगा कि मैं शैतानों की साजिशों से वाकिफ हूं और उनकी ईंट से ईंट बजा दूंगा। जिंदान में डाल दो इसे। कल लोगों के दरमियान तुम्हारा इस तरह किसास करूंगा कि अब तक किसी ने न देखा न सुना होगा। इसकी बकवास के धोखे में मत आना मारिया। इसने तुम्हें इसलिए डराया है ताकि तुम डर जाओ और अपने शौहर को रुस्वा कर दो।
शब पढ़ते हो? तुम लोगों को खुदा का मुख्तार वास्ता, क्या रसूल करना का चाहता वास्ता, है? वो कुछ बस नहीं करो। कर सकता। हम न करबला में थे, न हमने किसी का माल खाया है और न ही लोगों का कोई नुकसान किया है। मैं तो मुख्तार के गुस्से से डरता हूँ। उसने तो कभी अपने पराये पर रहम ही नहीं किया। मैंने तो ये भी सुना है कि उम्र साहब को देग में पका दिया गया है। उठो, अरे सुनो, उठ जाओ। दरवाजा खोलो ना। दरवाजा खोलो ना। दरवाजा खोलो ना। दरवाजा खोलो। सिपाहियों! मेरी बात सुनो। सिपाहियों! दरवाजा खोलो। मैं तुम्हें यहाँ से निकाल दूंगा। यहाँ आओ। दरवाजा खोलो। सिपाहियों! कहाँ मर गए बगैर तुम? दरवाजा खोलो ना। दरवाजा तोड़ दूंगा। मैं कह रहा हूँ दरवाजा खोलो ना। खालिद, जी सरदार। ये तुम लोग यहाँ क्यों सो रहे हो? सरदार, उस औरत से पूछिए जो मुस्तकिल उल्टे सीधे ख्वाब देखती है और डर जाती है। बहुत खूब, तुम लोग मेरी जगह पर जाओ, मैं खुद इधर खड़ा हूँ। जी सरदार, चले जाओ। जो हुक्म आपका। यकीन नहीं आ रहा तुम्हें? ये ख्वाब है या हकीकत? समझ लो कि तुम ख्वाब देख रही हो। अपने ख्वाब को जारी रखो, जल्दी करो, वक्त कम है। मैं अपनी शौहर की गैरत और मर्दानगी पर नाज करती हूँ। खुदामा के बेटे का चेहरा देखने वाला होगा जब उससे पता चलेगा कि यह औरत मौजूद नहीं है। मुख्तार का चेहरा ज्यादा देखने लायक होगा। तुम्हारी मदद का शुक्रगुजार हूँ। इब्ने जुबैर की हुकूमत में तुम जिंदान कूफा के अमीर का ओहदा पाओगी। खुश रहो। तो फिर हमारे हिसाब का क्या होगा? क्या हुआ? मैंने अर्ज किया कि हमारे हिसाब का क्या होगा। कैसा हिसाब? हमने आपस में मुआहदा तय किया था, मर्दाना वार एक रकम तय की थी हमने। जिंदान का मख्फी दरवाजा 500 सिक्कों के बदले में, जिसका आधा तुमने दे दिया और बाकी आधा तुमने अभी देना है। वादा निभा दिया मैंने। तुम्हारी जान की कसम, मेरा हाथ खाली है। मेरे पास जो कुछ था उसे मुख्तार से दुश्मनी में लगा दिया। इसका भी इकरार कीजिए कि मैंने भी कोई कम खतरा मोल नहीं लिया है। मुख्तार को जैसे ही पता चलेगा कि मैंने उससे खयानत की, फौरन मेरी जान ले लेगा। क्या मुझे लाजमन ये रकम अदा करनी होगी? आपके सर की कसम, बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं है। मैंने एक एक दिनार का हिसाब लगाया हुआ था। ये मत समझना कि मैं कोई कंजूस आदमी हूं। नहीं, जाती तौर पर मुझे उन लोगों से शदीद चिढ़ है जो अपने मालिकों से खयानत करते हैं। बेहतर यही होगा कि तुम अपने हाजतों को पा ही लो, ताकि तुम्हें दोबारा कभी खयानत न करनी पड़े।
दरवाजे का पहरेदार बना दूं, ताकि मुख्तार ये जान ले कि लालच के अजदही ने उसकी हुकूमत को डसा है। कोई मसला तो नहीं हुआ? लगता है जब से अबू उमरा खाना नशीन हुआ है, मुख्तार की कमर टूट गई है। तुम लोग ऐसा करो कि जाओ और अभी और इसी वक्त कुछ चालाक, बदमाश और बेमिसाल लोगों को जमा करो। 4 गिरोहों में बट जाओ और 4 मोहल्लों पर शबकून मार दो और सिपाहियों को उलझा के रखो ताकि इतनी देर में हम कूफे से दूर निकल जाएं। जैसे ही खतरा टल जाए, जिससे अकबर पर आकर हम लोगों से मिल जाना। इंतजार करूंगा। आप पे कुर्बान जाऊं। बज़ाहिर कैद खाने के सिपाहियों को सरदार जंदान के मख्फी रास्ते से भाग निकला है। अब क्या वादा किया है वो तो खुदा ही जानता है। खयानत, रिश्वत, कुफ इस कदर बेगैरती और पस्ती पर। मैं मुख्तार को क्या जवाब दूंगा? एक सिपाही ने खामोश! एक फौज का बागी हुकूमत के अड्डे पर हमला कर देता है, उसका निवाला चुरा कर भाग निकलता है और हम पर और हमारी हुकूमत पर कहकहा लगाकर हंसता है। कैसा लगता है बताओ मुझे? ऐसी हुकूमत जिसके तमाम साहिबान मनसब अफराद अंधे, गूंगे और बहरे हैं। ऐसी हुकूमत के बाकी रहने की उम्मीद रखी जा सकती है क्या? ये हमारा ही कसूर है जब भुगतना पड़ रहा है। इब्ने हुर का सारा किस्सा हमारे अपने किए की सजा है। एक पूरी हुकूमत की इज्जत और तौकीर सिर्फ चंद दीनार रिश्वत के बदले में। मैंने फातिहा पढ़ ली है इस हुकूमत की, तुम लोग भी पढ़ डालो। नहीं अमीर, मुझे अभी भी इस हुकूमत के बका की उम्मीद है। तुमने हम सबसे ज्यादा कुर्बानियां दी हैं कियान, तुम्हें हक है कि तुम बावल न करो, मगर हकीकत कभी कभार इतनी तल्ख होती है कि तुम आरज़ू करोगे कि काश कोई हकीकत न होती। यह हुकूमत सकरात के आलम में है, फिक्र करो इसके कफन दफन की। हुकूमत बीमार है ये मान लिया, मगर इसका इलाज नामुमकिन नहीं। हुकूमत के आला अफसरान ना तो अंधे हैं और ना ही बहरे। इस हुकूमत की जड़ में एक ऐसा गहरा जख्म है जो पिछली हुकूमतों की मीरास है। निचले दर्जे के सिपाही ज्यादातर जरूरतमंद और सुस्त हैं, जल्दी धोखा खा जाते हैं, रिश्वत के सामने ढीले पड़ जाते हैं। जिस रात हुरमुल्ला ने मेरे अहले खाने पर हमला किया, मैं उस रात एक अजनबी के हुलिये में कूफे के मोहल्लों में घूम रहा था ताकि कानून के मुहाफिजों और सिपाहियों पर नजर रख सकूं। उस रात में मसले की जड़ तक पहुंच गया। बीवी और बच्चे के दाग ने मुझे मौका न दिया कि इस बारे में आपसे बात कर सकूं। उस रात एक सिपाही मेरे माल पर बुरी तरह से नीयत खराब कर बैठा। इब्ने हुर ने कोई नई हरकत नहीं की है, इन्हीं सिपाहियों में से कुछ को खरीद कर जिंदान तक रसाई हासिल कर ली। सिपाही उस वक्त बिगड़ता और खयानत करता है जब वो जरूरतमंद हो। उसकी जरूरत को पूरा कर दीजिए।
वो दिलो जान से खिदमत करेगा। नाउम्मीद नहीं करूंगा तुम्हें कियान। शायद तुम और तुम्हारे साथी मसीहाई मौजज़ा रखते हो और इस हुकूमत के मुर्दा जिस्म में रूह फूंकने आए हो ताकि इस मुर्दे को दोबारा जिंदा कर सको। बिस्मिल्लाह।